गीत गाता रहूं मैं नबी के हो तौफीक ऐसी आता या इलाही। दारुल मदीना का आगाज होगा कब से? हम लोग तो देखो आला हजरत के टुकड़ों पे पलने वाले लोग। इंशाअल्लाह 25 सफरुल मुजफ्फर को आगाज कर देंगे, आला हजरत के उर्स के दिन, यौम रज़ा। जिस तरह मदनी चैनल ने मीडिया की दुनिया में इनकलाब बर्पा किया है ना, इसी तरह दारुल मदीना तालीम की दुनिया में इनकलाब बर्पा करेगा। दावत इस्लामी बताएगी ऐन इस्लाम के मुताबिक किस तरह तालीम दी जाती है और दारुल मदीना देती है, किस तरह दुनिया बनाई जाती है ऐन इस्लाम की रोशनी में। दावत इस्लामी की ये मतलब मदीना मदीना है, हर तरफ मदीना है मदीना है। मकतबा तो मकतबतुल मदीना, मदरसा मदरसतुल मदीना, मद्दी मरकज फैजान मदीना, जामिया जामिअतुल मदीना। अब आया तो दारुल मदीना, मदनी तरबियत का मदनी काफिला, मदनी चैनल। ये अल्हम्दुलिल्लाह दावत इस्लामी का एहसास है, इसकी पहचान मदीना है। कंबाइन होते हैं गर्ल्स और बॉयज, टीचर्स की तरफ साउंड हो जाते हैं कि उनके साथ स्टडी करनी, उसमें फिर जो है ना गुनाहों से बचना किस तरह मुमकिन है, ये बता। वही बात है कि वो गटर के गंदे पानी में डुबकियां मैं लगाता हूँ, कोई ऐसा नुस्खा बता दो कि न कपड़े पर नजासत लगे न बदन पर नापाकी लगे। कहाँ से ऐसा फार्मूला में आग में हाथ डालो और हाथ न जले, ये तो मुमकिन नहीं है। वो एजुकेशन की उलमा इजाजत देते ही नहीं है। सल्लु अलल हबीब। अब यूके से एक ऑडियो सवाल किसी ने रिकॉर्ड करवाया है, यूके का ऑडियो सवाल जरा सुना दीजिए। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं यूके से बात कर रहा हूँ। मेरा नाम खावर महमूद है। मेरा अहले सुन्नत से ये सवाल है कि एक तो मैंने कुछ अपने जो ये पूछना था कि ख्वाब के सिलसिले में जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से कोई ख्वाब आता है कि उसका ऑथेंटिसिटी क्या होती है, कि वाकई वो जिससे जज हो सके कि ये वाकई उनके हवाले से ही है या कोई गड़बड़ तो नहीं है इसमें। इसके साथ ही मिलता जुलता एक दूसरा सवाल है कि जैसे हम देखते हैं कि बहुत से पीर हजरात यहाँ यूके में भी इवन, ठीक है जी, और वो मतलब जो अल्लाह के नज़दीक लोग होते हैं उनको हम कैसे पहचानें कि ये वाकई अल्लाह का बंदा है। मतलब बाज़ औक़ात ऐसे होता है कि बिल्कुल हम उनके साथ होते हैं लेकिन एक आध चीज़ ऐसी नज़र आती है जो दिल को भी एक्सेप्ट नहीं होती है। मतलब मुझे लगता है कि जैसे ये शरई एतबार से ठीक नहीं है ये चीज़। कि इस सिलसिले में मतलब मैं गलत भी हो सकता हूँ कभी, लेकिन यह कि आई डोंट नो एग्जैक्टली कि हम कैसे उसको डिफाइन करें। कि मैं एक बार मिसाल आपको देता हूँ कि यहाँ पे मैं एक के साथ था, मैं उनके साथ था, मेरी ही गाड़ी में था सिलसिला सारा, मैं उनको लेके आ रहा था। इस बात से मैं थोड़ा पीछे हट गया हूँ कि उन्होंने एक और साहब का नाम लेके कहा, वो तो मतलब ऐसी मतलब बात की उनके बारे में। वो दूसरे पीर साहब थे, उनकी उन्होंने बात की कि वो तो फेक है, वो दिस है दैट, इस किस्म की जैसे मतलब एक गीबत में आता है। तो देन आई रियलाइज कि यार ये तो अल्लाह वाले बंदे का काम ही नहीं हो सकता। कि इन्होंने दो सवाल किए। एक सवाल तो ये कि ख्वाब में जब ज़ियारत हुई तो पता कैसे चले कि ये सरकार सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ही की ज़ियारत है। तो इसका ये कि ख्वाब में या तो दिल में इल्का हो कि जिन्हें मैं देख रहा हूँ ये सरकार सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ही हैं। एक तो पहचान ये हुई कि, दूसरी पहचान ये कि जैसे कि खुद सरकार सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम तारुफ अपना इरशाद फरमाए कि खुद इरशाद फरमाए कि मैं कौन हूं। तीसरा ये कि कोई बता दे कि ये सरकार सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमाए। तो ये तीन सूरतें गालिबन हैं पहचान की कि जिससे पता चल जाएगा ये सरकार सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की हमने ज़ियारत की। ये है कि ये जो अगर ये पता चले तो अब ये जहन पक्का होना ही चाहिए कि ये मैंने ख्वाब में सरकार सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को ही देखा। हाँ, ये जब सूरतें होंगी तो ज़ाहिर है कि वो सरकार सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ही की ज़ियारत हुई कि शैतान जो है वो सरकार सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की शक्ल इख्तियार नहीं कर सकता। हदीस पाक में कि मन रआनी फिल मनाम फ़क़द रअल हक़,
جس نے مجھے خواب میں دیکھا اس نے حق دیکھا. آگے یہ بھی ہے کہ شیطان میری شکل میں نہیں آ سکتا، اس مضمون کا بھی آگے روایت ہے. یہ بھی ہے کہ جس نے مجھے خواب میں دیکھا وہ قریب ہے کہ مجھے بیداری میں بھی دیکھے گا. تو بیداری میں دیکھنے سے یہ بتاتے ہیں کہ یعنی کہ نزعہ کے وقت سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کرے گا، یہ بھی بتاتے ہیں علماء. بہرحال یہ کہ خواب میں جناب رسالت مآب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی زیارت ہونا یہ بہت بڑی سعادت کی بات ہے. اللہ نصیب کرے. انہیں نہ دیکھا تو کس کام کی ہیں یہ آنکھیں. حضور مفتی اعظم ہند رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ انہیں نہ دیکھا تو کس کام کی ہیں یہ آنکھیں کہ دیکھنے کی ہے ساری بہار آنکھوں میں. کہ ورنہ یہ آنکھ کسی کام کی نہیں ہے. بس وہ کسی نے کہا نا، دل یاد لئی بنایا ہے تعریف لئی زبان، دل یاد لئی بنایا ہے تعریف لئی زبان، اکھیاں بنائیاں سونے دے دیدار واسطے، اکھیاں بنائیاں سونے دے دیدار واسطے. کتنا پیارا شعر آپ نے سنایا ہوگا. یہ شاعر کا تخیل ہے، اس کے ہر جز سے اتفاق نہیں ہے میرا، لیکن بہرحال یہ اس کا تخیل ہے. وہ بڑا اچھا شعر ہے، اس کو محبت کا شعر ہے. جی باپا. اب یہ اکھیاں بنایا سونے دے دیدار واسطے، کیونکہ یہ کسی میں پڑھنے تو لگا مگر میرا توجہ چلی گئی کہ یہ کسی آیت یا حدیث سے مستفاد ایسا ہو نہیں رہا کہ آنکھوں کو اس لیے بنایا گیا کہ وہ سرکار کی زیارت کرے. تو اس کا مطلب یہ کہ جن کو زیارت نہیں ہوئی اور ہو نیک آدمی، پرہیزگار آدمی ہو، صالح آدمی ہو، کیونکہ سب کو زیارت ہوگی ایسی کوئی روایت نہیں ہے کہ سب بھی زیارت کریں گے. اچھا، پھر خواب میں زیارت عام المومنین کے لیے اور بیداری میں خاص المومنین کے لیے. تو اب یہ کہ خاص المومنین تو سب ہے ہی نہیں یقینی طور پہ، تو یوں بیداری میں تو کس کو زیارت ہوگی؟ لاکھوں میں ہی کوئی خوش نصیب ہو کہ جو بیداری میں زیارت کرے گا. سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے وصال ظاہری کے بعد. اچھا، پھر یہاں ہے تو ظاہری بیداری میں دیکھنے کا. اور عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو صحابی تھے اور ظاہری طور پر ان کی آنکھیں روشن نہیں تھی، نابینا تھے، تو انہوں نے تو سرکار کو نہیں دیکھا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ان مانو کر. تو اس لیے وہ اکھیاں بنایا سونے دے دیدار واسطے یہاں ذرا وہ اشکال پیدا ہو رہا ہے. جی وہ شعر جو ہے نا کہ وہ ابھی جو میں نے پڑھا، انہیں نہ دیکھا تو کس کام کی ہیں یہ آنکھیں کہ دیکھنے کی ہے ساری بہار آنکھوں میں، یہ اپنے لیے ہے ان کا، اور وہ اللہ تعالیٰ کی طرف منسوب ہے. وہ شعر پنجابی کہ اکھیاں بڑھائیاں سونے دے دیدار واسطے. ان دونوں میں فرق آپ دیکھیں نا کہ یہاں مفتی اعظم ہند رحمۃ اللہ علیہ اپنی عاجزی اور بے مائیگی کا اظہار فرما رہے ہیں کہ اگر میں نے سرکار کو نہیں دیکھا تو بس میری آنکھیں کس کام کی. وہ تو سیدنا زید انصاری رضی اللہ تعالیٰ نے جو بڑے صحابی ہوئے، جب میرے آقا مکی مدنی مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ظاہری طور پہ پردہ فرما گئے تو صحابہ کرام کی تو عجیب حالت ہو گئی تھی، بہت بے قرار ہوئے تھے، بہت مضطرب تھے. تو سیدنا زید بن انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دعا مانگی اس وقت کہ یا اللہ، ان آنکھوں سے میں تیرے محبوب کا زیارت کرتا تھا، ان کے جلوے دیکھتا تھا، اب تیرے محبوب کے جلوے میری نگاہوں سے اوجھل ہو گئے، اب میں ان سے کبھی نہیں دیکھ سکوں گا، تو یا اللہ اب یہ مجھے آنکھیں نہیں چاہیے، تو اپنی آنکھیں واپس لے لے. تو اس دعا ختم ہونے سے پہلے وہ نابینا ہو چکے تھے. یہ مدارج النبوت میں شیخ عبدالحق محدث دہلوی علیہ رحمۃ اللہ القوی نے لکھا ہے.